पेरिस ओलंपिक्स में सब्ज हिलारी परचम सरबुलंद करने वाले अरशद नदीम वतन वापस पहुंच गए। लाहौर एयरपोर्ट पर कौमी हीरो का शाहना इस्तकबाल। अपने हीरो की एक झलक देखने के लिए शायकीन की बड़ी तादाद एयरपोर्ट पर उमड़ आई। अरशद नदीम के तैयारे को वाटर कैनन सैल्यूट पेश किया गया। तैयारे से बाहर आने पर फूलों के गुलदस्ते पेश किए गए। पुलिस बैंड ने अरशद नदीम को सलामी पेश की और खूबसूरत धुनें बखेरी। अरशद नदीम का इस्तकबाल करने के लिए वफाकी और सूबाई वज़रा एयरपोर्ट पर मौजूद रहे। पेरिस से वापसी पर लाहौर एयरपोर्ट पर हजारों शायकीन ने कौमी हीरो का पुरजोश इस्तकबाल किया। उनके हक में नारेबाजी करते रहे। अरशद नदीम को डबल डेकर बस में सवार करके विक्ट्री परेड कराई गई। अरशद नदीम हाथ हिलाकर पुरजोश तमाशाइयों के नारों का जवाब देते रहे। अरशद नदीम को काफिले की सूरत में शहर का चक्कर लगवाया गया। अरशद नदीम लाहौर से मियां चन्नू की जानिब रवाना। अपने वालिदैन का बल्कि पूरे पाकिस्तानी कौम का, उनके साथ साथ पाकिस्तानी मीडिया का, जिनकी दुआओं से अल्लाह ताला ने मुझे इज़्ज़त दी है। और अगर देखा जाए तो इसके पीछे बहुत मेहनत थी मेरे कोच साहब की, सलमान इकबाल भट्ट साहब की। इस कामयाबी पर अल्लाह ताला अपने वालिदैन और कौम का शुक्रगुजार हूँ। मैंने वज़ीर आज़म का लगाया हुआ पौधा हूँ। कौमी हीरो अरशद नदीम कहते हैं कि वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का लगाया हुआ पौधा है। इस दिन के लिए उन्होंने बहुत मेहनत की। पेरिस ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल जीतने पर बहुत खुशी हुई। पाकिस्तानी हुकूमत और अपने कोच का मशकूर हूँ। अरशद नदीम का कहना था वो भी सियासत में आने का कोई इरादा नहीं रखते। वो अपने काम से बहुत खुश है। अरशद ने पूरी दुनिया के सामने पाकिस्तान का झंडा और नाम बुलंद किया है। मैं एक बार फिर अरशद को मुबारकबाद देता हूँ। इसने गोल्ड मेडल ही नहीं लिया बल्कि ओलंपिक रिकॉर्ड बना के पाकिस्तान का नाम तारीख की किताबों में रखा है। वेल डन अरशद। थैंक यू सो मच। मैं सिर्फ ये कहूँगा कि अरशद नदीम साहब ने 24 करोड़ पाकिस्तानियों के सर फखर से बुलंद किए हैं। और उस रात कोई पाकिस्तानी ऐसा नहीं था जब इन्हें अल्लाह ने कामयाबी दी है जिसकी आंखों में तशक्कुर के और खुशी के आंसू नहीं थे। देखिए, मैं तो यही कहता हूँ कि जो शहबाज शरीफ साहब हमेशा से कहते हैं कि प्लेटफॉर्म देना हुकूमत का काम है और नौजवानों में हमारा इतना टैलेंट है कि वो जगह बनाते हैं। वफाकी वजीर एहसन इकबाल का कहना है अरशद इकबाल ने पूरी कौम का सर फख्र से बुलंद कर दिया। अरशद की कामयाबी पूरे पाकिस्तान की कामयाबी है। ख्वाजा साद रफीक बोले अरशद की कामयाबी पर हर पाकिस्तानी की आंखें नम हैं। अरशद ने ओलंपिक से रिकॉर्ड बनाकर पाकिस्तान का नाम अमर कर दिया। राना मशहूर ने कहा कि हमारे नौजवान बहुत बासलाहियत हैं, उन्हें प्लेटफॉर्म मुहैया करना हुकूमत का काम है। वज़ीर इत्तलाआत पंजाब अज़मा बुखारी बोली अरशद नदीम के लिए इतनी तकरीबात होंगी कि वो थक जाएगा। वज़ीर आज़म की जानिब से आज अरशद नदीम के एजाज़ में तकरीब होगी। तकरीब का एहतमाम मॉडल टाउन लाहौर में मुस्लिम लीग नून के सेक्रेटेरिएट में किया जाएगा। अरशद नदीम को पुरतकल्लफ ज़ोहराना दिया जाएगा। उनके अहले खाना भी शरीक होंगे। तकरीब में वफाकी वज़रा भी शिरकत करेंगे। दूसरी जानिब पंजाब हुकूमत ने THQ अस्पताल मियां चन्नू को अरशद नदीम के नाम से मंसूब कर दिया। वज़ीर आला मरीम नवाज की हिदायत पर गवर्नमेंट THQ को अरशद नदीम अस्पताल नाम रख दिया गया। सदर की ओलंपिक चैंपियन अरशद नदीम को हिलाल इम्तियाज अता करने की हिदायत। आसिफ जरदारी अरशद नदीम को खुसूसी तकरीब में सिविल अवार्ड अता करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी अरशद नदीम के गोल्ड मेडल जीतने पर खुश। हुकूमत का 12 अगस्त को वर्ल्ड यूथ डे भरपूर अंदाज में मनाने का फैसला। वज़ीर आज़म की हिदायत पर पूरी यौम आज़ादी के मौका पर अज़्म इस्तेकाम के उन्वान से टिकट जारी। टिकट पर अरशद नदीम की तस्वीर लगाकर खिराज तहसीन। कौम की शान फ़ख्र पाकिस्तान। अरशद नदीम के लिए करोड़ों के इनामी रकम के ऐलानात। अरशद नदीम को मिलने वाले सरकारी इनाम पर कोई टैक्स नहीं होगा, जबकि दीगर अफराद और प्राइवेट इदारों की तरफ से दी जाने वाली रकम पर अरशद को टैक्स अदा करना पड़ेगा। तर्जुमान FPR बख्तियार मोहम्मद कहते हैं कि सदर मुमलिकत और गवर्नर की जानिब से सरकारी तौर पर इनाम के तौर पर दी जाने वाली रकम काबिल टैक्स नहीं होती। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद के सिवा कोई चारा नहीं। कभी नहीं हो सकता सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद न हो। अदालती फैसले पर अमल न होने के नताइज हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह का सेमिनार से खिताब। कहा सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद न होना आइन की खिलाफ वर्जी है।
اگر عدالتی فیصلے پر عمل نہیں کرنا تو نیا نظام بنا لیں. معاملات ایسے نہیں چلیں گے. جب نیا نظام بنایا جائے گا تو اس پر پھر بات کریں گے. اپنے اختیارات کے مطابق فیصلے پر عمل درآمد کرائیں گے. سپریم کورٹ کے فیصلے کا جائزہ لینے کا انتظامیہ کو کوئی اختیار نہیں. عدلیہ اور پارلیمنٹ کافی عرصے سے آمنے سامنے ہیں. پیپلز پارٹی کے رہنما قمر زمان قاہرہ کی پروگرام ایک پیج ود فردہ وحید میں گفتگو. وزیر اعظم کی چھٹی اور پارلیمان کے اختیارات میں مداخلت کی جاتی ہے. پارلیمنٹ کو اپنے اختیارات پر ضرب لگتی نظر آئی تو وہ راستہ دیکھ لے گی. پی ٹی آئی کے رہنما فواد چودھری بولے اسمبلیاں توڑنے کا مشورہ شیخ رشید نہیں شاہ محمود کا تھا. اسمبلیاں توڑنا سیاسی چال تھی جس پر حکومت کو آئین توڑنا پڑا. بانی پی ٹی آئی نے مشورہ کیا, ہم نے تائید کی. برطانیہ میں فوری انصاف, یہاں 1.25 سال سے 9 مئی کے ملزموں کو سزا نہیں ہوئی. نون لیگ کے سینیٹر عرفان صدیقی نے سوال اٹھا دیا. کہا برطانیہ میں 3 بچیوں کے قتل اور ہنگاموں پر عدالتیں 24 گھنٹے کھلیں. 2 ہفتے میں 100 سے زائد بلوائی جیل جا چکے. تماشا دیکھنے والوں کی ضمانتیں بھی مسترد ہو گئیں. پاکستان میں 9 مئی تیزاب زدہ چہرہ لیے انصاف کے لیے بھٹک رہا ہے اور بلوائی للکار رہے ہیں, ہم سے معافی مانگو. اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد کہتے ہیں 9 مئی واقعات میں ملوث افراد سے کسی قسم کی ڈیل نہیں ہونی چاہیے. شہباز شریف نے کہا تھا معیشت ٹھیک کریں گے لیکن نہیں کر سکے. مولانا فضل الرحمان کا مردان میں کسان کنونشن سے خطاب. کہا وزیر اعظم چین گئے تو انہوں نے کہا پہلے اپنے سیاسی حالات ٹھیک کریں. چین نے ہماری معیشت پر بھی عدم اطمینان کا اظہار کیا. وزیر اعظم مان لے چین کا دورہ ناکام رہا. مزید بولے ملک کو بچانا اور مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں. آنے والی کوئی حکومت ملک کی معیشت کو سہارا نہیں دے سکتی. پاکستان کے لیے امریکہ اور مغرب کی نیت ٹھیک نہیں. افواہوں پر کان نہیں دھرتے. گورنر سندھ ایم کیو ایم کا ہے. گورنر کے متعلق اگر فیصلہ ہونا ہے تو ایم کیو ایم سے مشاورت کے بغیر نہیں ہوگا. خالد مقبول صدیقی کا تقریب سے خطاب. کہتے ہیں بانی پی ٹی آئی یا کسی سے بھی مذاکرات کرنا چاہیے. یہی واحد راستہ ہے. جماعت اسلامی کا دھرنا کامیاب رہا. بجلی مزید مہنگی ہو گئی. یہ واحد دھرنا تھا جو بجلی مزید مہنگی کرا کے ختم ہوا. ادھر گورنر سندھ کامران ٹیسوری کہتے ہیں عہدے آتے جاتے رہتے ہیں, تبدیلی کی افواہوں سے گھبرانے والے نہیں. سابق وزیر اعظم نواز شریف سے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امام کی ملاقات. نواز شریف کا ڈاکٹر صلاح بن محمد البدیر کے اعزاز میں زہرانے کا اہتمام. کہتے ہیں پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان دیرینہ برادرانہ تعلقات ہیں. مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہر مسلمان کی خاص عقیدت ہے. پاکستانیوں کو مسجد نبوی کے امام کی آمد پر بہت خوشی ہے. امام مسجد نبوی کا بھی پاکستان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار. معزز مہمان نے پاکستان اور عالم اسلام کے لیے خصوصی دعا کرائی. ملک کے مختلف حصوں میں مانسون کی بارشیں. راولپنڈی اور اسلام آباد میں وقفے سے بادل برسے. راولپنڈی میں طوفانی بارش سے نشیبی علاقے ڈوب گئے. ٹنج بھاٹا محلہ حاجیوں میں پانی گھروں میں داخل. نانا لئی میں پانی کی سطح بلند. لاہور میں بھی بارش. نشیبی علاقوں میں پانی جمع. بارش کے باعث مختلف علاقوں میں بجلی کی فراہمی متاثر. کراچی کے کئی علاقوں میں بادل برس پڑے. بارشوں کے باعث دریاؤں اور ندی نالوں میں طغیانی. پیلا میں دریائے سندھ پر نچلے درجے کا سیلاب. رجان میں کوہ سلمان کی رود کوہیوں میں پانی کی سطح بلند. امریکہ نے نامزد پاکستانی سفیر رضوان شیخ کے ایگرما کی منظوری دے دی. رضوان سعید رواں ماہ کے اختتام تک نئی ذمہ داریاں سنبھالیں گے. وزیر اعظم نے لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ محمد عابر کو یو اے ای میں سفیر بنانے کی منظوری دے دی. محمد عابر سابق کور کمانڈر گجرانوالہ اور صدر کے ملٹری سیکرٹری رہ چکے. پاکستان کے سوئٹزرلینڈ میں سفیر عامر شوکت کو مصر میں سفیر تعینات کیے جانے کا امکان. سفارتی لحاظ پر آئندہ دنوں میں مزید تبدیلیاں متوقع.